अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वकास अहमद बेग और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बनाम सरकार। बनाम सरकार में आज हम बात करेंगे खूबसूरती की, लेकिन खूबसूरती जो है वो मुश्किलात का बायस कहां और क्यों बन रही है, इसको भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाएगा। चूँकि ज़िला इंतज़ामिया हुकूमत पंजाब के हिदायत पर ब्यूटिफिकेशन के अवामिल को जारी रखे हुए है, जिनमें कचहरी बाज़ार की ब्यूटिफिकेशन का अमल जो है वो पहले मरहले में मुकम्मल किया गया। तो इसी तरह मंसूराबाद 66 फुटा बाज़ार और डिजकोट समेत तहसील झुमरा के बाज़ार की ब्यूटिफिकेशन भी मुकम्मल की गई। अब दूसरे मरहले में घंटा घर के 8 बाज़ारों में से अमीपुर बाज़ार और जंग बाज़ार का इंतखाब किया गया है कि यहाँ ब्यूटिफिकेशन की जाएगी। तमाम बिल्डिंगों के फ्रंट एलिवेशन जो हैं वो मुनफरद बनाए जाएंगे, जिस तरह कचहरी बाज़ार में बनाए गए। ज़िला इंतज़ामिया का ये दावा है कि पहले से ज़्यादा स्पीड में काम होगा और दोनों बाज़ारों की ब्यूटिफिकेशन का अमल जो है वो 4 माह में मुकम्मल होगा। जबकि दूसरी जानिब ताजर बिरादरी का ये कहना है कि कचहरी बाज़ार का तजर्बा नाकाम रहा। ब्यूटिफिकेशन के बाद बाज़ार खूबसूरत हुआ, लेकिन ग्राहक के आने के लिए कोई रास्ता मौजूद नहीं है। अमीपुर बाज़ार के ताजरों का, दुकानदारों का कहना है कि पहले मरहले में इंतज़ामिया को पार्किंग प्लाजे बनाना चाहिए थे, दूसरे मरहले में ब्यूटिफिकेशन अच्छी लगती, लेकिन अब चूँकि ब्यूटिफिकेशन का अमल शुरू कर दिया गया है, पार्किंग प्लाजे मौजूद नहीं हैं, तो ऐसे में बाज़ारों में आने वाले जो ग्राहक हैं, जो कस्टमर हैं, जिनके सर पे रोज़ी रोटी चलती है इन दुकानदारों की, वो ग्राहक ना होने के मुतरादिफ हैं। दुकानदारों का ये भी कहना है कि ज़िला इंतज़ामिया को बारहा ये दरख्वास्तें की गई थी कि जब भी बाज़ारों की ब्यूटिफिकेशन का अमल शुरू किया जाए, पहले ताजरों को, मुकामी आबादी को, मुकामी रिहायशियों को सहूलियात फराहम की जाएँ। इन तमाम एस्पेक्ट पे आज कोशिश करेंगे कि प्रोग्राम बनाम सरकार में ताजरों से भी बात की जाए, दुकानदार जो छोटे हैं उनसे भी बात की जाए और ज़िला इंतज़ामिया से भी बात की जाए कि आखिर क्या वजह है कि एक तरफ खूबसूरती पर करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं तो दूसरी जानिब ताजर परेशान और नाला दिखाई देते हैं। तो आइए प्रोग्राम की जानिब बढ़ते, प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। बात हो रही है कचहरी बाज़ार के बाद जंग बाज़ार और अमीपुर बाज़ार की ब्यूटिफिकेशन के जारी कामों की। इन कामों के बायस जो है जहाँ शहर को खूबसूरती मिलेगी, ऐसा इंतज़ामिया का दावा है, तो वहीं ताजर बरादरी जो है वो परेशान है, जिनका ये कहना है कि बाज़ार कारोबार के लिए हैं, तफरीह के लिए नहीं। अमीपुर बाज़ार और घंटा घर के एतराफ़ में ताजरों को किन मुश्किलात का सामना है, उन्हीं से बात करेंगे। सिक्का ग्रुप के तर्जुमान हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे भी बात करेंगे। मुझे ये बताइएगा, क्या आपको लगता है कि अब कचहरी बाज़ार बड़ा खूबसूरत बना दिया गया, बिल्डिंगें जो है रेनोवेट कर दी गई, अब शहर के मज़ीद 2 बाज़ार बन रहे हैं, क्या कहेंगे? सबसे पहले मैं आपको बताऊं जी, जब से ये ब्यूटिशन का काम शुरू हुआ है, सुथरा पंजाब है, वह पंजाब गवर्नमेंट ने ब्यूटिशन का काम शुरू किया है, हमें एक ही तो हफ़्ज़ था कि अगर इस ब्यूटिशन से बाज़ारों में कारोबार मुतासर होगा, कस्टमर कम हो जाएगा, तो हमें ये ब्यूटिशन पसंद नहीं। उसकी वजह ये है कि ये तजारती हब है, घंटा घर 8 बाज़ार हैं, इसमें 50 से 60 हज़ार दुकानदार हैं। जिन इन दुकानदारों को लाखों बंदे चाहिए, ये रास्ते भी रोक रहे हैं, ये बाज़ारों को ब्लॉक भी कर रहे हैं। और ब्यूटिशन बिल्कुल होनी चाहिए, लेकिन वो एक मुनासिब हद तक होनी चाहिए जिससे हमारे कस्टमर कम ना हो। यकीन करें, कचहरी बाज़ार की ब्यूटिशन हो गई है, वो खूबसूरत हो गए, लेकिन उसका 500-700 दुकानदार रुल गया है। उनके ना किराए निकलते हैं, ना लेबर निकलती है, ना उन तक कस्टमर पहुंच पाता है। देखिए, इन्होंने पार्किंग का इंतज़ाम कोई किया ही नहीं है। देखिए, जहाँ ब्यूटिशन होती है बिल्कुल होनी चाहिए, वहाँ पार्किंग का बड़ा अच्छा निज़ाम दिया जाता है बाज़ारों से बाहर। अब ये लोगों को कहते हैं कि मोटरसाइकिल वो धोबी घाट फ़र्ज़ करें खड़ा करके तो कचहरी बाज़ार शॉपिंग करने आए, तो वो लोग हमारे माशरे में पैदल चलने को अब ज़्यादा तरजीह नहीं देते, वो मोटरसाइकिल पर ही अपनी शॉपिंग करना चाहते हैं दुकान पर पहुँच कर। बाकी ये बड़ी ज़्यादती है। उस बाज़ार का रिज़ल्ट हमने इंतज़ामिया को कहा था कि अगर अच्छा ना निकला तो बाकी बाज़ारों को भी आपको ब्यूटिशन वो नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह माफ़ करे, कब्रिस्तान में खामोशी और बाज़ारों में रश महसूस होता है। यहाँ पे हमारा कस्टमर लाखों की तादाद में था, अब वो सैकड़ों में आ रहा है। लाखों की तादाद में मौजूद कस्टमर जो है वो सैकड़ों में आ चुका है। ताजर रहनुमा दीगर भी मौजूद हैं जिनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं बाज़ारों की ब्यूटिफिकेशन के जारी कामों के हवाले से। ज़बीउल्लाह साहब मौजूद होंगे। मुझे बताइएगा कि 8 बाज़ारों में ब्यूटिफिकेशन हो रही है, शहरी कहते हैं बहुत खूबसूरत बन गया कचहरी बाज़ार, ताजर कहते हैं नहीं बनने चाहिए मज़ीद बाज़ार। जो शहरी कहते हैं वो इंडस्ट्रियल हैं, सनतकार लोग हो सकते हैं जिनका बाज़ारों से तल्लक नहीं। हम हैं स्टेक होल्डर, हम हैं इन बाज़ारों को आबाद करने वाले। हमारे बड़ों ने 3-3 नस्लों से हम काम कर रहे हैं, हमारे बड़ों ने ये आबाद किया, ये शहर हमारे हाथों से गुजरी है, ये सारा मिट्टी डस्ट जितनी भी आपको नहीं, ये हमारे हाथों से है। सबसे पहले ब्यूटिफिकेशन के कोई बंदा ख़िलाफ़ नहीं है, ना हम तनकीद बराए तनकीद कर रहे हैं, हम तनकीद बराए इस्लाह कर रहे हैं।
جیسا کہ بھائی نے بات کی کچہری بازار کی بیوٹیفیکیشن کے بعد رزلٹ کیا ہے، اور اب آپ جا کے دیکھیں حالت اور گند اور کیا وہ ہو رہا ہے. لوگ اس بیوٹیفیکیشن اس جنگلوں کے ساتھ اپنے گھروں کے کوڑے وغیرہ، میرا مقصد ہے کو دے کے جا رہے ہیں، ایک پیغام دے کے جا رہے ہیں کہ شاید ان کو یہ چیز نہیں. میں اس کی مثال ایسے دوں گا کہ بیوٹیفیکیشن جو ہے اگر اس بازاروں کی ضرورت تھی، ایک گھر میں ایک خاتون رہتی ہیں جو بھوکی ہیں، پیاسی ہیں، جن کے پاس کچھ نہیں ہے. آپ کو ایک وہ چام آیا یا آپ کہہ کہ آپ شوق چڑھا کہ میں اس کی خدمت کروں، آپ اس کے بعد لپسٹک لے گئے ہیں، سرخی پاؤڈر لے گئے ہیں، یا اماں جی سرخی پاؤڈر لاؤ، لپسٹک لاؤ. اور بھائی اماں کو وہ چیز نہیں چاہیے، اماں کو پیاس لگی ہے، پانی پینے کا صاف کر دو، ان کو کپڑے دے دو، ان کو جوتا دے دو. ان کے لیے سرخی پاؤڈر یہ چیزیں معنی نہیں ہیں. اسی طرح ہمارے گھر کی مثال عوام کی طرح، یہ تاجروں کی طرح ہے. ان گھروں میں، ان تاجروں کی، ان دکانوں میں یہ چیزیں نہیں چاہیے تھیں. ان میں سہولتیں چاہیے تھیں، ان میں چیزیں ایسی چاہیے تھیں. صاف پانی جو ہے ہمارا نہری پانی، معذرت کے ساتھ میں تنقید پر اصلاح کر رہا ہوں، پورے پنجاب میں ہیپاٹائٹس سی جو ہے یہ پانی پھیلا رہا ہے. پتہ ہے سب سے بڑی ریشو اس کی ہے. اسی کو اتنا صاف کر دیتے کہ یہی اچھی دکانوں تک پہنچ جاتا. جب تک تاجروں کا، عوام کا ذہن فریش نہیں ہوگا، بیوٹیفیکیشن کو کیا کرنا ہے یار کسی نے. اچھا یہاں پہ مجھے یہ بتائیں کہ ایک طرف اب آپ جو مثالیں دے رہے ہیں، یہ مثالیں بھی سننے میں، سمجھنے میں اچھی لگتی ہیں. جب 8 بازاروں کی بیوٹیفیکیشن کا پلان ہو رہا تھا، کچہری بازار بیوٹیفیکیشن کا عمل شروع ہو رہا تھا، تاجر کمیونٹی سے ضلع انتظامیہ کی باقاعدہ میٹنگز ہوئیں. اس میں تاجر کمیونٹی میں اپنے تحفظات کیوں پیش نہیں کیے؟ ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیوں نہیں کیا کہ بیوٹیفیکیشن سے پہلے جو ہے دیگر سہولیات دی جائیں؟ جی بالکل، یہ میٹنگز ہوئی ہیں. یہ میٹنگز چیمبر آف کامرس میں ہوئی ہیں. یہ چیمبر آف کامرس جو بڑے لوگوں کا ہے، ان کا اسٹیک ہولڈروں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. چھوٹے تاجر کے ساتھ کوئی، اسمال جو چیمبر ہے وہاں پہ بھی 8 بازاروں میں دیکھ لیں، گنتی کے 10 یا 12 لوگ ہوں گے جو ممبر ہوں گے. وہ فیصلے کیسے کرتے ہیں؟ ہمارے بازاروں کے فیصلے تو ہوتے ہیں چیمبر آف کامرس میں. وہاں پہ ڈی سی صاحب کو شیلڈیں پیش کی جاتی ہیں، بس وہی ان کے لیے سب کچھ ہوتا ہے. اسٹیک ہولڈر ہم لوگ ہیں، ہمیں معذرت کے ساتھ کسی میٹنگ کا حصہ نہیں بنایا گیا. کمنٹس، چیزیں، کیمرے، ہر چیز موجود ہے. بتائیں کس بجاج کے 8 بازاروں کے صدوروں میں سے کس کو بلایا گیا، کس کو کہا گیا، کس کے ساتھ؟ یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ضرورت تھی مقامی تاجروں کی، ان کو نہیں بلایا گیا اور تمام میٹنگ جو ہیں وہ چیمبر کے ٹھنڈے کمروں میں کر لی گئی؟ بالکل ایسے ہی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. او بھائی جان، ہمارے مسائل ہی اتنے ہیں. ہمیں بجلی کے بل، دکان کے کرائے، یہ میں اجتماعی بات کر رہا ہوں، انفرادی بات نہیں کر رہا، کہ ہم لوگ انہی سے ہی نکل جائیں تو بڑے اچھے طریقے سے ہیں. یہ بنیادی چیزیں سستی کرتے، بجلی کا بل سستا کرتے، ان چیزوں، یہ اتنی زبردست بیوٹیفیکیشن ہے. ایک غریب کے گھر کا پسینہ کا ایک قطرہ بھی آپ خشک کر دیں نا پنکھے کے ذریعے، 200 یونٹ کی شکل میں آپ نے جو یہ بم گرا ہے معذرت کے ساتھ کہ 200 کے اوپر، ان چیزوں کو اچھے طریقے سے کر لیتے نا، خدا کی قسم یہ بیوٹیفیکیشن نہیں چاہیے. یعنی سب سے زیادہ بہتر بیوٹیفیکیشن وہی ہے کہ کسی مشکل میں کسی شخص کی جو ہے مشکل آسان کر دی جائے. آپ بتائیے گا کہ جس طرح ابھی آپ نے بات سنی کہ بیوٹیفیکیشن سے بہتر تھا سہولیات دے دی جاتی، بیوٹیفیکیشن ضروری ہے یا نہیں ہے؟ جی میں آپ کو پہلے ایک سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ انتظامیہ سے ہماری میٹنگ ہوئی تھی. ہم نے ان کو اپنے تمام تحفظات بتائے تھے کہ ان بیوٹیشن سے ہمارا کسٹمر کم ہو جائے گا، لیکن انتظامیہ اس چیز پہ بات ضد تھی، غصے میں تھی کہ جی آپ کو اس کا رزلٹ جب برا ملے گا تو آپ پھر بات کرنا. ہم نے ان کو پہلے یہ بتایا تھا کہ آپ کی بیوٹیشن سے ہمارے بازار ختم ہو جائیں گے. باقی بالکل صحیح بات ہے کہ اگر بیوٹیشن دیکھنے والے کی جیب میں 10 روپے نہ ہوں اور اس کو کہا جائے کہ بیوٹیشن دیکھی جاؤ، اس کو وہ بیوٹیشن پسند نہیں آئے گی. سب سے پہلے بنیادی ضروریات زندگی پہ ڈیفینیٹلی بنیادی ضروریات زندگی جو ہیں وہ سب سے زیادہ ضروری ہیں. بنیادی ضروریات زندگی جس طرح آپ نے بات کی، یہاں کی بنیادی سہولیات جو ہیں ان کا پورا کیا جانا، لیکن بازاروں سے اگر بیوٹیفیکیشن کا عمل مکمل کر لیا جاتا ہے اور جس طرح انتظامیہ کہہ رہی ہے کہ بازاروں کے طرف 4 پارکنگ پلازے بڑے دیے جا رہے ہیں، تو کیا اس سے کچھ بہتری آ سکے گی آپ کے مسائل میں؟ میں چھوٹی سی عرض کروں گا کہ ہمارے یہاں پہ نا ویلے مصروف کیا ہوا ہے معذرت کے ساتھ کہ وہ اترنا پسند، پیدل چلنا کرتے ہی نہیں. جب آپ بیوٹیفیکیشن کے ذریعے سواریوں کو، موٹر سائیکلوں کو اندر آنے سے منع کر دیں گے تو عوام کو شعور کون دے گا کہ پیدل آ کے شاپنگ کریں؟ اور دوسرے نمبر پر اگر ہم 8 بازاروں کی بات کریں تو یہاں پہ 33,000 کے قریب دکان ہے. اگر 3 موٹر سائیکلیں بھی، ایک ہوٹل ہے، آئس کریم کی دکانیں ہیں، پھر اس کے بعد کپڑے کی دکانیں ہیں، سیل مین کتنے ہیں، اگر آپ موٹر سائیکل دیں تو 1 لاکھ کے قریب، تقریباً 80,000 کے قریب موٹر سائیکل ہے. بازاروں کے باہر پارکنگ پلازے ہی نہیں ہے. اگر آپ بیوٹیفیکیشن کر کے ان موٹر سائیکلوں کو کہاں پہ لے کے جانا؟ تو پھر سیدھی سی بات ہے، منفی ایک سارا ذہن میں آئے گا کہ جب یہ سہولت ہے ہی نہیں
تو پھر کون بازاروں میں شاپنگ کرے گا؟ پھر بیوٹیفیکیشن ہی کے لیے رہ جانی. وہ کیا کہتے ہیں کہ خوبصورت رننا گھر جوگی تو نہ باہر جوگی, وہ حساب ہو جانا ہمارا. یہاں پہ بیوٹیفیکیشن کے ساتھ پلازے بناتے ہیں, چیزیں بناتے ہیں, پھر اس کے بعد یہ کرتے ہیں. اور بنیادی سہولتوں میں دیکھیں پیرا فورس آپ نے بنائی, آپ نے دوسرے ادارے بنائے, دوسری چیزیں, مہینے میں 30 دن ہیں, اور ہم محکمے دیکھنے والے ہماری دکانوں کو زیادہ ہیں. ان محلوں میں, ان چیزوں میں ان کے ساتھ کنسنسس طے کرتے. ایک دن آ کے کارپوریشن آ کے سیل کر جاتا ہے, دوسرے دن آ کے اللہ نہ کرے کوئی اور ادارہ آ کے سیل کر جاتا ہے. یہ سیل کرنے والا دکانوں کو یہ ویسے ہی ہمارے لیے سزائے موت کے متعارف ہوتا ہے, کیونکہ ہم یعنی ہفتے میں 7 دن ہیں اور 13 ادارے آپ کی دکانوں کو. 30 دن بھائی جان, 30 دن انکم ٹیکس. میں کتنے آپ کو ادارے زبانی چند گنا دیتا ہوں, میں ایک بات کرنے لگا ہوں. آپ سب سے پہلے دیکھیں پروفیشنل ٹیکس ہے جسے ہم بورڈوں کا ٹیکس کہتے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ملنا ملانا یہ جو ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ مال کمیٹی وغیرہ وہ ہے. اور اس کے بعد تیسرے نمبر پر اپنا پروفیشنل ٹیکس بورڈوں کا میں نے عرض کر دیا, انکم ٹیکس ہے, سیل ٹیکس ہے. پھر اس کے بعد اپنا واسا وغیرہ, دوسرے بل وغیرہ, یہ بھی محکمے میں ہی آتے ہیں, یہ بھی ہمارے ساتھ انکلوڈ ہے. کہنے کا مطلب یہ سارا ہوا جو ہے یہ ہمارے 30 دن اسی میں گزر جاتے ہیں. یعنی سارے ہوے میں 30 دن گزر جاتے ہیں. بازاروں کی بیوٹیفیکیشن سے پہلے سہولیات کو فراہم کیا جانا جو ہے وہ بھی ضروری تھا. اب مزید بھی پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور بات کریں گے امی پور بازار اور جھنگ بازار کے ان دکانداروں سے جن کا یہ کہنا ہے کہ بیوٹیفیکیشن کا عمل شروع تو ہوا لیکن کاروبار جو ہیں وہ تباہی کے دہانے پہ پہنچ چکے ہیں. بات ہو رہی ہے پروگرام میں بازاروں کی بیوٹیفیکیشن کے حوالے سے. تاجروں کے تحفظات موجود ہیں, دکانداروں کے تحفظات موجود ہیں, اور خاص کر ان شہریوں کے جو انہی 8 بازاروں کے رہائشی ہیں. تاجر رہنما امین بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ان سے بات کریں گے. امین بٹ صاحب, کچہری بازار کی بیوٹیفیکیشن کا عمل مکمل ہو گیا. انتظامیہ کہتی ہے کہ تاجروں سے بات چیت کے بعد جو ہے یہ بازاروں کی بیوٹیفیکیشن کا عمل شروع کیا گیا. تاجر جو ہیں اب بھی اعتراض کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. کیا تحفظات ہیں کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, میں اسی 8 بازاروں میں بلدیات کا الیکشن جیتا, چیئرمین بنا. اس کے بعد تاجروں نے مجھے ڈپٹی میئر بنایا. تو میں تو ایک آواز ہوں تاجروں کی بھی, رہائشیوں کی بھی. ٹھیک ہے, گورنمنٹ بیوٹیفیکیشن کے لیے کروڑوں روپیہ لگا رہی ہے, لیکن میں پھر یہ کہنا چاہتا ہوں انتظامیہ فیصل آباد کو کہ پیسہ اس جگہ پہ لگانا چاہیے جہاں پہ عوام خوش ہو. دیکھیں, کروڑوں روپے لگ گیا. کچہری بازار گھنٹہ کہتے ہیں 38 کروڑ یا 34 کروڑ روپے لگ گیا, لیکن دکاندار کہتے ہیں کہ بٹ صاحب ہمارا کاروبار ٹھپ ہو گیا. تو اس طرح بیوٹیفیکیشن کا کیا فائدہ؟ جس طرح کا ان کا ذہن ہے کہ یہ سیرگاہ بن جائے. ادھر کچہری بازار بنایا, ٹک ٹاکر آ رہے ہیں, ویڈیو بن رہی ہیں, فیملی آ رہی ہے, ویڈیو بن رہی ہے. یہ ہمارا 8 بازار مطلب ہب ہے, اربوں روپے کا کام ادھر ہوتا ہے. یہ کام ٹھپ ہو گیا. کام ایسے ٹھپ ہو گیا کسی کو اندر نہیں جانے دیتے, تمام گلیاں بند, تمام راستے بند, رہائشی وہ بھی تنگ ہے. مطلب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ایسا کیوں زبردستی کیا جا رہا ہے. تو میں جس طرح کے کمشنر صاحب بھی نئے آ گئے ہیں, ڈی سی صاحب بھی نئے آئے ہیں, ان کمشنر صاحب ڈی سی صاحب کو فوری طور پر, دونوں ہی نئے ہیں, دونوں ہی ڈی سی اور کمشنر ہمارے تاجروں سے میٹنگ کریں کہ بھئی آپ کیا چاہتے ہیں. ہم ان کو بتائیں کہ اگر بیوٹیفیکیشن کرنی ہے کرائیں. میں چاہتا ہوں میرے بازار اچھے لگیں, کھلے لگیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ جو اربوں روپے کی پراپرٹی ہیں, جو کروڑوں روپے کا کاروبار ہوتا ہے, کم سے کم وہ ڈسٹرب تو نہ ہو. کاروبار ڈسٹرب نہ ہو, اس حوالے سے بھی آپ نے بات کی. لیکن گورنمنٹ خود, آپ کا بھی تعلق نون لیگ سے, اور وزیر اعلیٰ پنجاب جو کہ نون لیگ کی بھی ہیں, نواز شریف کی بیٹی بھی ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ فیصل آباد سمیت پنجاب کے بازاروں کو یورپ کی طرز پہ خوبصورت بنایا جا رہا ہے تاکہ یہاں پر آنے والوں کو خوشگوار احساس مل سکے. میرے بھائی, جس طرح کو یورپ کی طرح بنانا چاہتے ہیں, یورپ میں یہ دیکھیں نا کہ عوام کو سہولتیں کتنی ہیں. ادھر تو فیصل آباد میں رات کو ٹیکس اور ہوتا ہے, صبح ٹیکس ہو رہا ہے. وہ ہر روز یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ عوام کو ہم نے پکڑنا کیسے ہے, تاجروں کو ہم نے پکڑنا کیسے ہے. ہاں, جب میاں نواز شریف کا دور تھا تو اس وقت میری عوام خوش تھی, غریب لوگ خوش تھے. وہ اب بھی جب الیکشن لڑا تو انہوں نے کہا تھا کہ میں تاجروں کو ریلیف دوں گا, غریبوں کو روزگار دوں گا. آپ دیکھیں کہ کسی عوام سے آپ انٹرویو کریں تو آپ کو وہ خوش نظر نہیں آئے گا. تو میں ایز اے نون لیگی ورکر, میں نے ہمیشہ جو بھی گورنمنٹ اچھا کام کرتی ہے اپریشیٹ کرتا ہوں. جو اچھا کام نہیں ہوتا تو میں عوام کے ساتھ مل کر
میں تنقید کرتا ہوں. میں یہ نہیں کہتا کہ میں چھوڑ کے میں فلاں جماعت میں چل جاؤں گا, رہوں گا میں نون لیگ میں, لیکن جو اچھا کام ہوگا اچھا کہوں گا, جو غلط کام ہوگا غلط کہوں گا, کیونکہ میں ایک دبنگ سا ورکر ہوں. آپ سمجھتے ہیں کہ بیوٹیفیکیشن جو ہے یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اچھا کام نہیں ہے؟ دیکھیں, اگر بیوٹیفیکیشن کرنی ہے نا انہوں نے تو کریں, لیکن عوام کو تنگ نہ کریں, میرے تاجروں کو تنگ نہ کریں. دیکھیں پہلے کچہری بازار میں 4 مہینے یا 5 مہینے لگ گئے, لوگوں کا کاروبار تباہ ہو گیا. اب لوگ اس لیے تنگ ہیں, بیوٹیفیکیشن اچھی لگی ہے, لیکن اس بیوٹیفیکیشن کو میں نے کیا کرنا ہے, انہوں نے گاہک اندر نہیں آنے دیتے. اس کے ساتھ اگر موٹر سائیکل اندر نہیں آئے گا تو کیسے کام چلے گا؟ انہوں نے گلیوں کے آگے راستے بند کر دیے ہیں. میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں بیوٹیفیکیشن کرائیں, اچھی بات ہے, لیکن بیوٹیفیکیشن کے ساتھ ساتھ یہ ہمارے تاجروں سے پوچھیں بھی آپ کو کیا پرابلم ہے. اس طرح میں اس آپ کے 41 کی تواسط سے کمشنر صاحب بھی نئے آ گئے ہیں, ڈی سی صاحب بھی نئے ہیں. یہ فوری طور پر ہمارے یہ تاجر صدور ہیں, تمام تنظیموں کو بلا کے پوچھے بھئی ہم میپر بازار شروع کرنے لگے ہیں, جنگ بازار شروع کرنے لگے ہیں, کچہری بازار میں آپ کو کیا فائدہ ہوا, کیا کچہری بازار فائدہ ہوا کہ نہیں ہوا, تو اس کے مطابق یہ کام کریں. اگر بیوٹیفیکیشن کرانی ہے تو اس کے ساتھ ہم سے مشاورت کریں کہ بٹ صاحب تمام تنظیموں کے سربراہ کو بلائیں کہ اس کے ساتھ ہمیں کیا کرنا چاہیے, کیا نہیں کرنا چاہیے. ہم تو تعاون کر رہے ہیں, جو تعاون نہیں کرتے اس کی دکان سیل کر دیتے ہیں. بٹ صاحب میں آپ کے پاس بھی دوبارہ آؤں گا, پہلے مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ کچہری بازار ہو, جھنگ بازار ہو, امی پور بازار ہو, ایک طرف بیوٹیفیکیشن کا عمل مکمل ہو گیا, دوسری طرف جاری ہے. تاجر برادری کا یہ کہنا ہے کہ بازاروں میں بیوٹیفیکیشن سے پہلے سہولیات فراہم کی جانا ضروری تھی. کیا کہتے ہیں آپ؟ میں یہ کہتا ہوں جی, ہمارا جب بازار شروع ہوا نا 7 ماہ انہوں نے لگا دیے ہمیں. ہم نے ورکروں کی طرح جیب سے دی ہیں, کرائے ہم نے جیب سے دیے ہیں. ان کو یہ چاہیے تھا ہماری مشاورت سے یہ سب سے پہلے پارکنگ پلازے بناتے. اب کچہری بازار میں پارکنگ ہے ہی نہیں, کوئی پلازا ہے ہی نہیں. ہم نے ان کو جگہ بھی بتائی زیادہ والی, اس پہ پلازا بنا دیتے. پہلے پلازے کو شروع کرتے, پھر بیوٹیفیکیشن کا کرتے. انہوں نے پلازا بنایا کوئی نہیں ہے, ہم کاروبار ہمارا ٹھپ ہو کے رہ گیا. اب ہمارا کمشنر صاحب سے, ڈپٹی کمشنر صاحب سے مطالبہ ہے کہ ہمارا پلازا کچہری بازار زیالگھر والا ہے جو وہ جلد سے جلد شروع کیا جائے. ایک طرف آپ یہ کہتے ہیں کہ ورکروں کی تنخواہیں آپ نے اپنی جیب سے دیں, کرائے اپنی جیب سے دیے, دوسری طرف انتظامیہ یہ کہتی ہے کہ حکومت کے لاکھوں روپے آپ کے دکانوں کے فرنٹ کو خوبصورت بنانے پہ لگائے گئے. اس پر کیا کہیں؟ بھائی یار ہم نے خوبصورتی کیا کرنی ہے, یہاں پہ ٹکٹا کراتے ہیں, تصویریں بناتے ہیں, ہمیں خوبصورتی نہیں چاہیے. ہم نے بچوں کا پیٹ پالنا ہے, ہمیں وہ چیز دیں جس سے ہمارے بچوں کا پیٹ پلے, ہمارا پیٹ پلے. یہ خوبصورتی بیوٹیفیکیشن ہمیں نہیں چاہیے, ہمیں ہمارا رزق چاہیے, ہمارا حق چاہیے. حق چاہیے. تاجر یہ کہتے ہیں پہلے سہولیات دیں, اس کے بعد پھر بیوٹیفیکیشن کی جانب آئیں. کسی بازار کی پارکنگ کا کوئی متبادل انتظام نہیں کیا گیا, لیکن بازاروں میں پارکنگ, گاڑیوں کے داخلے پر پابندی لگا دی گئی. اب کہا یہ جا رہا ہے امین بٹ صاحب ضلع انتظامیہ کی جانب سے, نئے آنے والے ڈی سی کی جانب سے بھی, کہ فیصل آباد گھنٹہ گھر کے جو 8 بازار ہیں ان کے اطراف میں 5 نئے پارکنگ پلازے تعمیر ہوں گے. دیکھیں یہ کہہ رہے ہیں ابھی شروع نہیں ہوئے. یہ جو بازار شہری بازار کے بعد اگر جس طرح نے میپر بازار شروع کر دیا ہے, جنگ بازار شروع کر دیا ہے, تو ان کو ان شروع کرنے سے پہلے ان کو چاہیے تھے پارکنگ پلازے بناتے. ان کی ضرورت نہیں تھی ابھی, یہ پہلے پارکنگ پلازے بناتے تاکہ جو ٹریفک کا مسئلہ کھڑا ہونا ہے, دیکھنا پہلے ہی ٹریفک کا مسئلہ بنا ہوا ہے. جنگ بازار میں جب یہ بند کرنا ہے, یہ بھی بند کر دیا, تو کہاں پہ لوگ جائیں گے؟ رہائشی کو گزرنا مشکل ہے, گاہک کو آنا مشکل ہے. تو کیسے یہ صرف کچہری بازار میں کاروبار ڈسٹرب نہیں ہوا, میرے 8 بازاروں, میرے گولوں میں, گلیوں میں ڈسٹرب ہے. لیکن ہم اس لیے نہیں کرتے کہ لوگ کہتے ہیں بٹ صاحب نون لیگ کے ہیں. یقین کریں, یہ سمجھ لیں کہ یہ جو بیوٹیفیکیشن ہو رہی ہے نا, اگر ہم سے میٹنگ کرتے اور مشورہ دیتے تو بیوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں تھی. ہاں یہ جو خوبصورتی کرنی ہے کر لیں, لیکن اس کو جناب آگ نہ بنائیں. اگر ان کے پاس اتنا فنڈ ہے تو میں پھر ان کو مشورہ دیتا ہوں کہ جو کروڑوں روپے جو آپ بیوٹیفیکیشن کا لگا رہے ہیں نا, یہ تیل سستا کریں, گیس سستی کریں, بجلی سستی کریں, چینی سستی کریں, دالیں سستی کریں, جو کہ عوام کو ریلیف ملے گا. مجھے نہیں سمجھ آ رہی جس سے ہم عوام خوش ہونی ہے نا, جو میں نے چیزیں بتائی ہیں وہ سستی کریں. یہ بیوٹیفیکیشن سے
करोड़ों रुपया भी लगा रहे हैं और मेरी आवाम खुश भी नहीं है। यानी करोड़ों रुपया भी लग रहा है, आवाम खुश भी नहीं है। कचहरी बाज़ार जो कि बन चुका है, एक बार फिर सवाल करेंगे, कचहरी बाज़ार की ब्यूटिफिकेशन के दौरान तो आपको जो मसाइल रहे सो रहे, अब क्या समझते हैं कचहरी बाज़ार की ब्यूटिफिकेशन का अमल मुकम्मल होने के बाद आपके कारोबार के पे क्या असर पड़ा? हमारे कारोबार बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं। हमारा कारोबार तब होगा जब पार्किंग होगी। पार्किंग तो इन्होंने दी नहीं हमें। पहले पार्किंग प्लाजे बनाते, फिर हम इसको ब्यूटिफिकेशन को शुरू करते। अब इन्होंने शुरू कर दिए, बाज़ार कंप्लीट हो गया। हमसे जो पिछले पैसे हमने मालिकों के किराए की मद में देने हैं ना, 7-7 माह के, वो ही नहीं दिए जा रहे। ब्यूटिफिकेशन का अमल जो है वो शुरू करने से पहले पार्किंग प्लाजे ज़रूरी थे, ताजर बिरादरी का ये कहना है, लेकिन पार्किंग प्लाजे नहीं बनाए गए। पार्किंग का सिस्टम जो है वो रुकावट का शिकार हो गया 8 बाज़ारों में, जिससे कारोबार ज़िंदगी जो है वो 8 बाज़ारों के अंदर मफलूज हो चुका है। ख़ास तौर पे ताजर बिरादरी का ये सबसे बड़ा एतराज़ है कि अब अगर बाज़ारों के अंदर किसी गाड़ी के दाखिले की इजाज़त नहीं है तो गाहक कैसे आएगा, क्योंकि बाज़ारों के बाहर पार्किंग की सहूलत मौजूद नहीं और बाज़ारों के अंदर पार्किंग करने की इजाज़त नहीं। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे, मज़ीद भी झंग बाज़ार के दुकानदारों से भी बात करेंगे कि उनको इस ब्यूटिफिकेशन से कैसा लग रहा है, ब्यूटिफिकेशन के हक़ में हैं या उनको भी एतराज़ात मौजूद। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे, दुकानदार भी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि ब्यूटिफिकेशन का अमल आपके बाज़ारों में शुरू हो चुका है, दुकानों के सामने नए स्लैबें डाली जा रही हैं, क्या ये ब्यूटिफिकेशन के अमल को अच्छा समझते हैं या इससे मुश्किलात हैं? जी हालात हाज़रा तो टेंशन है, लेकिन है अच्छा ये। क्या टेंशन जो हैं, चूँकि ताजर बिरादरी ये कह रही है कि ब्यूटिफिकेशन से पहले हमसे पूछा नहीं गया, कारोबार के लिए सहूलतें नहीं दी। कारोबार के लिए वाकई सहूलतें नहीं दी गई। अब देखें कस्टमर है नहीं बाज़ार में, बाज़ार की आमदोरफ्त कमज़ोर है, टूट पाज है, सब ये नाले बन रहे हैं, तो उसके सब दुकानदार डिस्टर्ब है ना। कस्टमर आएगा तो दुकानदार खुशहाल होगा। अच्छा, अभी अगर आप बिना किसी गाहक के बैठे हैं, आम दिनों की अगर हम बात करें, जब ये खुदाई नहीं की गई थी, जब ये मामला शुरू नहीं हुए थे, इस वक्त तक क्या दुकानों पर रश होता था? जी नॉर्मल काम होता था इन दिनों में, बच्चों के अखराजात के खर्चे निकलते थे, कस्टमर आता था, बाज़ार में चहलकदमी रहती थी। अब डिस्टर्ब है, सब फ्री बैठे हुए हैं, क्या किया जाए, वो अपने काम में लगे हुए हैं, हम फ्री बैठे हुए हैं, बिजली का बिल आ रहा है। ये हमारे पास गवर्नमेंट को चाहिए था सहूलत करनी। गवर्नमेंट को चाहिए था कि सहूलियात फराहम करते, उसके बाद ही कारोबार चल सकता है। मज़ीद भी दुकानदारों से बात करने की कोशिश करेंगे कि कहाँ क्या सूरत हाल है। भाई आप मुझे बताइएगा कि कारोबार जो हैं वो किस तरह से, क्या आप समझते हैं कि कारोबार बेहतर चलेंगे ब्यूटिफिकेशन के बाद या मुतासिर होंगे? क्या आम दिनों में भी यही सूरत हाल होती थी या आप कुछ मुश्किलात हैं? नहीं, ये वक्ती तौर पे तो मुश्किलात में हैं, ये काफ़ी कचरा वगैरह इधर बिखर गया है, लेकिन इसके बाद आसानी का टाइम भी आएगा। जैसे कचहरी बाज़ार में एक वक्ती तौर पे तंगी ज़रूर हुई सबको, लेकिन अब उधर माहौल प्यारा हो गया, ऐसे ही इधर अमीनपुर बाज़ार में माहौल प्यारा बन जाएगा अब। अच्छा, यहीं पे आपके कुछ ताजरों का ये कहना है कि अगर बाज़ारों की ब्यूटिफिकेशन शुरू करने से पहले पार्किंग प्लाजे बना दिए जाते तो कम से कम कस्टमर और दुकानदारों के लिए गाड़ियों की पार्किंग की सहूलत हो जाती। जी बिल्कुल ऐसे ही है, ये आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। पार्किंग प्लाजे पहले बनाने चाहिए थे, बाद में ये काम शुरू करना चाहिए था। और आगे डीसी साहब ने किया है ऐलान कि अब अगस्त में काम शुरू हो जाएगा डीसी इनका प्लाजों का। देखें अब क्या बनता है आगे आने वाले टाइम में। अभी फ़िल वक्त अगर हम कंस्ट्रक्शन की बात करें तो ये कुछ बताया गया है इंतज़ामिया की जानिब से कि कितने दिन तक दुकानों के सामने यही सूरत हाल रहेगी, फट्टे रखने पड़ेंगे ग्राहकों को दुकान तक बुलाने के लिए? नहीं, ये तकरीबन ये वाला जो काम है फटे रखने वाला, ये तकरीबन रह गया 1 माह का। उसके बाद जो है ब्यूटिफिकेशन का काम बिल्डिंग का शुरू हो जाना है। तकरीबन 4 माह का इनका प्रोजेक्ट है, ये देखें इंशाल्लाह अच्छा बना देंगे। उम्मीद करते हैं कि 4 माह बाज़ार अच्छा होने के साथ साथ कारोबार भी अच्छा रहेगा। नहीं, कारोबार तो इन 4 माह में स्लो ही रहेगा बिल्कुल, उसके बाद का देखेंगे क्या बनता है। 4 माह तक ये कहा जा रहा है कि इंतज़ामिया की जानिब से यही बात हुई है कि 4 माह के अंदर जो है मामलात को मज़ीद बेहतर बनाया जाएगा। छोटे छोटे कारोबार हों या दुकानदार हों, ये तमाम इन्हीं बाज़ारों की रौनक है। अब एक मछली फ़रोख्त करने वाले जो हैं वो हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे पूछेंगे। अब मुझे बताइएगा कि मछली का कारोबार है, छोटी घरेलू पालतू मछली जो है वो आप यहाँ पे फ़रोख्त करते हैं, पहले और अब में क्या फ़र्क है? जी अभी तो फ़िलहाल तो कस्टमर नहीं है, फ़िलहाल तो आते हैं बस रात को थोड़ा बहुत कस्टमर लगता है, उसके बाद फिर गुजारा ही हो रहा है बस। अभी तो ये कहते हैं कि 4 माह में ये काम मुकम्मल होगा, 4 माह तक इसी तरह बाज़ार में तोड़ फोड़ का सिलसिला जो है वो भी जारी रहेगा, फिर इसके बाद दुकानों के फ्रंट एलिवेशन जो है उनको भी बेहतर बनाया। जी हाँ जी, वो तो फिर देखते हैं, अगर ना काम चला तो फिर साइडों पे जाकर लगाएंगे स्टॉल, साइडों पे जाके स्टॉल लगाएंगे। मुझे बताइएगा आप दुकानदार हैं या विजिटर हैं? मैं वैसे ही बाज़ार में आया हूँ।
वैसे बाज़ार में आए हैं, क्या समझते हैं ब्यूटिफिकेशन का मामला जो है वो होना चाहिए था, बेहतर हो रहा है? जी हो रहा है, बेहतर ही हो रहा है। क्या फ़र्क पड़ेगा ब्यूटिफिकेशन के बाद और पहले में, क्या फ़र्क है? काफ़ी फ़र्क आ जाएगा, क्या उसका नाम, दुकानदारी अच्छी हो जाएगी आगे से। पहले से दुकानदारी अच्छी हो जाएगी, लेकिन कुछ दुकानदार ये कहते हैं कि ब्यूटिफिकेशन का अमल जैसे ही शुरू किया गया है तो ग्राहक आना जो है वो बंद हो गया। जी नहीं, बंद नहीं होगा, गाहक ज़्यादा आएगा। वैसे गाहक जो सा ना पार्किंग में गाड़ी लगाएगा, वो अंदर आ सकता है आसानी से। तो अभी क्या मसाइल मौजूद हैं जबकि पार्किंग भी नहीं है और खुदाई का सिलसिला भी जारी है? बाइक बाहर लगा लेना, फिर वो अच्छा रहेगा। कस्टमर वैसे आ रहे हैं, इतने नहीं आ रहे, वैसे आगे से कम है वैसे। यानी कस्टमर जो हैं वो पहले से कम आ रहे हैं। कचहरी बाज़ार के बाद जो है अमीपुर बाज़ार और झंग बाज़ार की ब्यूटिफिकेशन का अमल शुरू किया गया है, जिसमें दुकानदारों से लेकर छाबड़ी फरोश, रेडी फरोश तक जो है वो परेशान है, जिनका ये कहना है कि पहले पार्किंग प्लाजे बनाए जाना चाहिए थे, उसके बाद ब्यूटिफिकेशन का अमल किया जाता, लेकिन सूरत हाल इसके उलट हुई है। और यहाँ पर पहले जो है वो बाज़ार शुरू कर दिए गए हैं और पार्किंग प्लाजे कब शुरू होंगे इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। बात हो रही है ब्यूटिफिकेशन के हवाले से। हुकूमत पंजाब की जानिब से फैसलाबाद के मुख्तलिफ ब्यूटिफिकेशन के प्रोजेक्ट जो हैं वो ना सिर्फ मुकम्मल कर लिए गए हैं बल्कि नए प्रोजेक्ट्स भी शुरू किए गए हैं। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। सर, 2 बाज़ार अब नए जिनमें ब्यूटिफिकेशन का अमल शुरू किया गया है, क्या समझते हैं कितनी देर में ये प्रोजेक्ट्स जो हैं वो मुकम्मल किए जाएंगे? किस तरह से मुकामी आबादी को, दुकानदारों को फैसिलिटेट किया जाएगा? कि जो 2 बाज़ार स्टार्ट किए गए हैं, इसकी जो कंप्लीशन की जो टाइमलाइन है वो तो है तकरीबन कुछ 4 महीने। तो 4 महीने के अंदर मुकम्मल करेंगे और काम अभी मौके पे ना वहाँ पे ग्राउंड पे स्टार्ट हो चुका हुआ है। और जो फैसिलिटी की बात है वहाँ पे तो फैसिलिटेट करने के लिए हमने इसको ना स्टैगर किया है, फेस्ड मैनर में कर रहे हैं और इसको ना तरतीब हमने बनाई है वहाँ पे, और शिफ्ट भी डबल लगाई हैं वहाँ पे। तो आप अगर नाइट शिफ्ट में जाएंगे वहाँ पे तो आपको नज़र आएगा कि वहाँ पे काम चल रहा है, क्योंकि रात में ना, क्योंकि वहाँ पे ट्रैफिक कम होती है, लोग कम होते हैं, तो रात में हमारा काम स्पीड से वहाँ पे चलता है। और उसके साथ साथ हमने अल्टरनेट ना वहाँ पे कोई टेम्प्रेरी पार्किंग की ना अरेंजमेंट की है, और उस टेम्प्रेरी पार्किंग में अभी शुरू में तो हमें कुछ मसाइल आ रहे हैं, लेकिन ये 2-3 दिन में हमारे जो मसाइल हैं ना वो हल हो जाएंगे। और वहाँ पे इस टाइम जो इदारे मोबिलाइज़ हुए हैं वो फेस्को है। फेस्को वहाँ पे अंडरग्राउंड का काम कर रहा है और पैरेलल एक्टिविटीज़ हमने प्लान की हैं। और वासा अपना वहाँ पे काम कर रहा है, और जो सिविल वर्क है वो भी वहाँ पे स्टार्ट हो चुका हुआ है। तो पैरेलल एक्टिविटीज़ हमने गैन चार्ट के मुताबिक प्लान की हैं और कोशिश करेंगे कि 4 मंथ्स के अंदर इसको मुकम्मल कर दें। कोशिश की जाएगी 4 मंथ्स में मुकम्मल हो। इससे पहले कचहरी बाज़ार जो है वो बड़ा बेहतरीन अंदाज में शुरू में लोगों को लगा, ताजर बरादरी को भी शायद, कि ये जिस तरह से दावा किया जा रहा है उस तरह से ना बने, बड़ा अच्छा बन गया। अमीपुर बाज़ार, झंग बाज़ार, डिज़ाइन भी कुछ मुख्तलिफ है, लेकिन जहाँ अच्छे से हमेशा सब खुश होते हैं वहीं कुछ एतराज़ात भी होते हैं। कुछ ताजरों के एतराज़ात ये भी हैं कि अगर दोनों बाज़ारों में काम शुरू करने से पहले पार्किंग के इंतज़ामात बेहतर कर लिए जाते तो दुकानदारों के लिए मसाइल, कस्टमर का ना पहुंच पाना जैसे मसाइल जो हैं वो कम हो जाते। इस पर क्या कहेंगे? देखें, आइडियली आपकी बात ठीक है कि पार्किंग पहले बननी चाहिए थी, लेकिन समहाउ ना ये काम पहले स्टार्ट भी हो चुका हुआ था। कचहरी बाज़ार आपका पहले मुकम्मल हो गया। कल मैं गया था, पार्किंग प्लाज़ा की साइट्स मैंने देखी हैं। 5 डिफरेंट साइट्स हैं जहाँ पे पार्किंग प्लाज़ा हमारे बनने हैं। तो उन पार्किंग प्लाज़ा को ना थोड़ा सा पुश करके मैंने देखा है कि हम ना इसको अपना पैरेलल एक्टिविटी के तौर पर चला सकते हैं। ये पार्किंग प्लाज़ा जो है ना, इनमें से 4 जो है ना हमारे स्टार्ट हो जाएंगे फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त में, और जो 5वां हमारा है उसके कोई डिटेल डिज़ाइंस हमारे रहते हैं, तो वो मिड ऑफ अगस्त और एंड ऑफ अगस्त में स्टार्ट हो जाएगा। और पार्किंग प्लाज़ा भी क्योंकि फुली फंडेड है और उसमें फंडिंग का ऐसा इशू नहीं है, गवर्नमेंट की बिल और गवर्नमेंट के कमिटमेंट का भी कोई इशू नहीं है। तो पार्किंग प्लाज़ा भी हम पैरेलल इसको साथ चला के, तो हम कोशिश करेंगे कि बाय एंड ऑफ दिस ईयर ये जो हमारी ब्यूटिफिकेशन की स्कीम है और जो पार्किंग प्लाज़ा है ना, ये एक मैच्योर शक्ल में सामने आ जाए, जिससे फिर एक परमानेंट ना रिलीफ यहाँ के लोगों को मिलेगा। परमानेंट रिलीफ जो है वो मिल जाएगा दुकानदारों को। एक और जो 8 बाज़ारों के अंदर सबसे बड़ा मसला है, चूँकि ये सिर्फ बाज़ार नहीं है, यहाँ जहाँ 36,000 के करीब दुकानें हैं, तो वहीं इन्हीं बाज़ारों के अंदर सैकड़ों लोगों की रिहाइशें भी मौजूद हैं। अब जब बाज़ार में ब्यूटिफिकेशन का अमल चल रहा है या ब्यूटिफिकेशन का अमल मुकम्मल होने के बाद व्हीकल फ्री बाज़ार बनाया जाएगा, तो ऐसे में जो बाज़ारों के रिहायशी अफराद हैं, झंग बाज़ार है, अमीपुर बाज़ार है, ये पुराने मोहल्ले हैं, कदीमी इलाके हैं, इनके रिहायशियों के लिए क्या कोई अलग फैसिलिटी होगी या उनको भी पार्किंग जो है वो पार्किंग प्लाज़ों में ही करनी पड़ेगी?
دیکھیں اس کی الٹرنیٹ ارینجمنٹس ہمیں کرنی پڑیں گی، اور جن لوگوں کے اندر ریزیڈنس ہے تو ان کو ایک روٹ نہیں لگتا، ان کو ڈفرینٹ جو سڑکیں ہیں نا وہ لگتی ہیں، اور یہ مین روٹ جو ہے نا وہ تو صرف ہو جائے گا پیڈسٹرین، لیکن جو باقی جو سڑکیں جو کنیکٹنگ یا ابٹنگ اسٹریٹس ہیں وہ تو ہم کلوز نہیں کر رہے۔ سیکنڈ یہ کہ جو پارکنگ پلازا ہے یہ تو 24/7 ہے نا، یہ تو اویلیبل ہوگا، اور پارکنگ پلازا میں نا ہم نے پارکنگ سلوشن بھی کوئی ٹیکنالوجی بیس سلوشن ہم نے اس کے اندر لے کے آنے ہیں، تاکہ وہاں پہ جو ایک پرچی والا سسٹم ہے وہ بھی نہ ہو، تو اگر کوئی بندہ رات کے 2 بجے بھی آتا ہے نا تو اس کو ایسا وہاں پہ پرابلم نہیں ہونا چاہیے۔ تو میرے خیال سے یہ جو ایشو آپ نے ریز کیا ہے نا، یہ وہاں کے جو لوگ ہیں ان کو یہ ایشو فیس نہیں کرنا پڑے گا۔ اچھا سر، اب امیر پور بازار میں واسا کا کام جاری ہے، میونسپل کارپوریشن اپنا کام کر رہی ہے، اسی طرح سے فیسکو اپنا کام کر رہی ہے، تمام ادارے جو ہیں وہ مل کر ایک جو ہے ٹیم ورک کے طور پہ کام کر رہے ہیں۔ جس طرح آپ نے بتایا دن میں بھی کام جاری ہے، رات میں بھی کام جاری ہے۔ اسی طرح اگر جھنگ بازار کی بات کر لی جائے، جھنگ بازار چونکہ حجم میں بھی بڑا ہے، لمبائی میں بھی بڑا ہے، امیر پور بازار سے ذرا ڈفرینٹ سینیریو ہے، اس میں بھی 4 ماہ کا وقت درکار ہوگا، یا اس میں ٹائم پیریڈ جو اس کی کمپلیشن کا ہے وہ کچھ ڈفرینٹ ہے؟ دیکھیں جو ہمارا ٹائم پیریڈ ہے نا وہ تو 4 منتھس کا ہے، لیکن جنگ بازار میں نا ایک کمپلیکیشن ہماری تھوڑی سی مجھے نظر آ رہی ہے کمپلیکیشن کی۔ ایک تو جنگ بازار کی لینتھ زیادہ ہے، وڈتھ زیادہ ہے، اور وہاں پہ کام کا سکوپ بھی زیادہ ہے۔ سیکنڈ یہ کہ جو اس کا کانٹریکٹر ہے جس نے کام کرنا ہے وہ بھی نہیں آیا بیسیکلی اس بازار میں نا، تو جو امین پور بازار والا کانٹریکٹر ہے وہ تو ایکسپیرینسڈ ہے، آئی ایم شیور کہ یہ بھی ایکسپیرینسڈ ہوگا کانٹریکٹر، لیکن یہ جیسے جیسے کام اپنا کرے گا تو ہمیں اندازہ اس کا ہوتا جائے گا۔ لیکن ٹائم لائن جو ہماری ان کے ساتھ ابھی طے ہوئی ہے وہ 4 منتھس کی ہے، اور کوشش کریں گے کہ 4 منتھس کے اندر اندر مکمل کریں اس کو۔ اچھا سر، بیوٹیفیکیشن پہ بات ہو رہی ہے، 8 بازاروں کے علاوہ بھی اب شہر کے موسٹلی علاقے آپ نے دیکھ لیے، شہر کے دیگر حصوں میں جیسے چوک چوراہے جو ہیں ان پر بھی کوئی بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ جو ہیں وہ پائپ لائن میں ہیں، مستقبل میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ شہر کے جو چوراہے پہلے سے خالی موجود تھے وہاں پہ کچھ بہتر کیا جائے گا؟ اس میں جی پی ایچ اے کے ساتھ میں نے کل میٹنگ کی تھی، اور پی ایچ اے کو میں نے ٹاسکنگ کی ہے، تو پی ایچ اے والے ورکنگ کر رہے ہیں، وہ کچھ دنوں میں میرے پاس ورکنگ لے کے آئیں گے، اور پی ایچ اے کے ساتھ مل کے مختلف جگہوں پہ نا ہم بیوٹیفیکیشن بھی ایڈ کر رہے ہیں، اور کچھ سپورٹس فیسلٹیز بھی ایڈ کر رہے ہیں۔ کچھ جگہوں پہ پی ایچ اے کے ساتھ مل کے ہم پیڈل کورٹس ایڈ کریں گے، کچھ جگہوں پہ کرکٹ ایرینا ایڈ کریں گے، اور کچھ جگہوں پہ جو چوکس ہیں ہمارے، ان چوکس کے اندر کوئی مونومنٹ لگانا اور کوئی ٹریفک کا فلو کو ریگولیٹ کرنے کا پرپوزل ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس جتنے انڈر پاسز ہیں، بریجز ہیں اور فلائی اوورز ہیں، اس کا بھی میں نے ان کو پرپوزل دیا ہے کہ ان کو بیوٹیفائی کرنے کے لیے، اور ان کو کلر اسکیم بنا کے لے کے آئیں۔ تو یہ کوشش کریں گے کہ یہ 3-4 دن میں جیسے ان کا پلان فائنل ہو جاتے ہیں تو ان میں سے پھر جو ہم ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں، کچھ فلانتھراپی سے کریں گے، کچھ گورنمنٹ کی فنڈنگ سے کریں گے، تو یہ پی ایچ اے کے ساتھ مل کر یہ انیشیٹیوز ہیں پائپ لائن میں، تو انشاءاللہ ان کو ایگزیکیوٹ کریں گے۔ اوکے سر، جس طرح اب آخری کویشچن میں یہ پوچھنا چاہوں گا، کچہری بازار کے مڈ میں گرین بیلٹ بنایا گیا، امیر پور بازار کے مڈ میں سیوریج کی لائن بچھائی جا رہی ہے، گھنٹہ گھر کے اطراف جو راؤنڈ اباؤٹ ہے، جو گول جسے ہم گھنٹہ گھر کا کہتے ہیں، اس کی بیوٹیفیکیشن کے پلان میں بھی کچھ گرینری یا ایسی منفرد چیز شامل ہے؟ جی وہ بالکل کریں گے، لیکن وہ سب سے اینڈ پہ ایڈ کریں گے، کیونکہ بازار کا کام چل رہا ہے، تو ایک ایک بازار کر کے ہم کرتے ہیں گے۔ جو ہمارے 8 بازار ہیں، ان 8 کے 8 بازاروں کو نا ہم نے 1 بائی 1 مکمل کرنا ہے، اور جب یہ 8 بازار مکمل ہو جائیں گے تو پھر جو گھنٹہ گھر کا جو اٹ سیلف جو مین چوک ہے نا، اس کو پھر ہم بیوٹیفائی کریں گے۔ شہر کے تمام بازار جو ہیں وہ بیوٹیفائی کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے جو تاجروں کی جانب سے اعتراضات کیے گئے اس کا بھی جواب دیا ڈپٹی کمشنر فیصل آباد نے کہ انتظامیہ ہر ممکن کوشش کرے گی کہ وہاں کے مقامی رہائشیوں کو اور تاجروں کو پارکنگ کی سہولیات بھی فراہم کی جا سکیں، اور بیوٹیفیکیشن کے کام کے دوران مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ بیوٹیفیکیشن کا عمل جلد مکمل کرنے کے لیے تمام تر ورک جو ہے اسے 2 شفٹوں میں چلایا گیا ہے۔ پروگرام کو آگے بڑھائیں گے، اور اس میں مزید بھی ہم بات کریں گے مقامی افراد سے بھی کہ کس طرح سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ پروگرام کو آگے بڑھائیں گے، بات ہو رہی ہے 8 بازاروں کی بیوٹیفیکیشن کے حوالے سے۔ کچہری بازار کی بیوٹیفیکیشن مکمل ہو چکی، امیر پور بازار اور جھنگ بازار کی بیوٹیفیکیشن کا عمل بیک وقت شروع کر دیا گیا ہے۔ مقامی تاجر برادری کا یہ کہنا ہے کہ پہلے سہولیات فراہم کی جاتی پھر بیوٹیفیکیشن اچھی لگنی تھی، لیکن اب چونکہ سہولیات بھی فراہم نہیں کی گئیں اور بیوٹیفیکیشن کا عمل جو ہے وہ بھی سست روی کا شکار ہے، تو ایسے میں نہ صرف مقامی دکانداروں کو بلکہ مقامی رہائشی افراد کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ایڈیٹر سٹی 41 ظفر ڈوگر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے کہ وہ اس معاملے پر اپنی کیا رائے رکھتے ہیں۔ بہت سے مسائل ہیں جن کو حل کیا جانا باقی ہے۔ ابھی واسا کی بہت سی اسکیمیں ہیں جو ایم ڈی واسا بھی جن کا ذکر کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جن پہ عمل بھی ہوگا سارا،
लेकिन उनकी एग्जीक्यूशन तक तो हम बहुत सारे मसाइल फेस करेंगे। इसी तरह अगर ब्यूटिफिकेशन करनी है तो शहर के जो उजड़े बागात हैं, जो पार्क्स हैं, जो ग्रीन बेल्ट्स हैं, उनको खूबसूरत बनाया जाए। शहर के जो 8 बाज़ार हैं घंटा घर के, ये कारोबारी मरकज़ है बेसिकली। घंटा घर और उसके 8 बाज़ार कारोबारी मराकज़ हैं। कारोबारी मराकज़ हैं, ये तफरीह गाहें नहीं हैं, ये सैर गाहें नहीं हैं। इनको खुला करने की ज़रूरत है, ना कि यहाँ ग्रीन बेल्ट्स बनाकर और तंग कर दिया जाए। हाँ, बाज़ारों की तज़यीन व आराइश करनी है, जैसे इमारतों पे उसको रंग किया जा रहा है, वो भी किसी खूबसूरत अंदाज़ में होना चाहिए जो अच्छा लगे। ये जो हर चीज़ इक्वल, हर चीज़ बराबरी की बना देना, सबका रंग एक जैसा कर दें। अभी जो इससे पहले हमने देखा कि 8 बाज़ारों में एक ही रंग के वो लगा दें, ग्रीन और वाइट बोर्ड, इस तरह के कलर। दुनिया के किसी शहर में, किसी मुल्क में ऐसा देखा? नेवर एवर। ये जो रंगारंगी होती है, जो वैरायटी होती है, कहीं सुर्ख रंग है, ग्रीन है, पीला है, नीला है, मिक्सचर है, वो कहीं वो बड़ी बड़ी LEDs लगी हैं। आप अमेरिका चले जाएं, जापान चले जाएं, फ्रांस चले जाएं, जर्मनी चले जाएं, इंग्लैंड जाएं, आपको इतने खूबसूरत रंग ही रंग नज़र आते हैं कि बहुत भला लगता है आँखों को। इधर आप हर जगह एक झंडे की तरह कि एक जैसे यूनिफॉर्मिटी जो है वो नज़र आए। जी, ये क्या बच्चों वाली बातें हैं? ये कोई किसी स्कूल की यूनिफॉर्म है या किसी आपने कोई फ़ौजी रेजिमेंट में होता है कि सब एक तरह की यूनिफॉर्म पहने, सब एक तरह का वो हर तरफ नज़र आए। अच्छा सर, इसमें मुझे ये भी बताइएगा कि जिस तरह आपने भी बात की कि बाज़ार हमारे जो हैं वो हब था फैसलाबाद के, बिज़नेस मराकज़ थे, लाखों लोग रोज़ाना आते थे। अब ताजरों की जानिब से सबसे अहम जो नुक्ता उठाया गया वो ये कि पहले जहाँ बाज़ार के अंदर, कचहरी बाज़ार की बात कर रहे हैं जिसकी ब्यूटिफिकेशन मुकम्मल हो चुकी, कि पहले जहाँ 10,000 लोग आते थे, अब पार्किंग का प्रॉपर इंतज़ाम ना होने की वजह से वहाँ 5,000 से भी कम लोग आ रहे हैं, जिससे बिज़नेस भी डाउन हो रहा है। तो अभी वो जो ब्यूटिफिकेशन के जो कुछ दावेदार थे कि हम इसको यूँ बहुत खूबसूरत बना देंगे और यहाँ होगा पार्किंग, ऐसे होगी, लोग इधर आएंगे, शाम को चाय पीने आएंगे। भाई, पार्किंग के मसाइल के कौन हल करेगा? अभी घंटा घर की तरफ चाय पीने का तसव्वुर करते ही आपको झंझलाहट होने लगेगी कि भाई मैं गाड़ी कहाँ 2 किलोमीटर दूर खड़ी करके कहीं जाऊँगा चाय पीने। ये अजीब व गरीब किस्म की बातें सुनने को मिलती हैं। तो उन बेचारों का चलते कारोबारों का बेड़ा गर्क किया है। बाज़ार दुकानदार जो थे उनके आगे रेडी शेडी या जो भी स्टॉल वगैरह लगे हुए थे, दोनों का गुजारा होता था। सैकड़ों हज़ारों लोग जिनके स्टॉल्स थे वो भी उठवा दिए, और जो दुकानें थीं वो दोनों मिल के काम कर रहे थे। कुछ उनका भी भला हो जाता था दुकानदारों का, और इनका भी रोज़गार चल रहा था। तो एक रौनक होती थी 8 बाज़ारों में, गहमा गहमी होती थी, भरे होते थे। अब तो उजाड़ है और यूँ लगता है कि जैसे बेचारे, मैं यकीन करें रोज़ कोई ऐसे लोगों से मिलता हूँ कि जो किसी न किसी का ताल्लुक़ निकल आता है उस 8 बाज़ारों से, वो रोते हैं। अभी मुझे यहाँ एक साहब मिलने आए, उनकी उधर दुकान है, वो कह रहे थे कि जी मेरा बेटा कहता है कि अबू जी ये आज तीसरा चौथा दिन है, हमें कुछ भी एक मिनिमम ख़र्चा जो होता है घर चलाने के लिए वो भी नहीं निकल रहा। दुकानें भी ख़त्म करवा, वो स्टॉल भी उठवा दिए, सब कुछ कर दिया ब्यूटिफिकेशन के नाम पे। तो मैं कहता हूँ कि ये बहुत ही बेढंगे तरीके से सारा कुछ हो रहा है। तो उसमें ज़िम्मेदार फैसलाबाद के कल्चर में भी अगर हम समझें तो 8 बाज़ारों से कुछ कल्चर जुड़ा है। 8 बाज़ारों के अंदर लस्सी की मशहूर दुकान है, झंग बाज़ार की चाय है, कचहरी बाज़ार झैल घर की अगर हम बात करें तो झंडे की चाय है। ये वो मुकाम है जहाँ दूर दराज से लोग आते थे, यहाँ बिज़नेस चलता था, यहाँ बैठकें चलती थी। अब सिर्फ वो पार्किंग का इंतज़ाम ना होने की वजह से उन 8 बाज़ारों से दूर हो रहे हैं। जी, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, और ये मज़ीद दूर होंगे। कहाँ बैठेंगे लोग, कहाँ पे, किस चीज़ पे सवार होके जाएंगे? पार्किंग का तो पहले मसला बहुत संगीन था, अब जब 8 बाज़ारों से पार्किंग ख़त्म हो जाएगी तो उसको कहाँ खड़े करेंगे लोग? गाड़ियाँ, मोटरसाइकिलें किधर जाएंगी? और किसी का दिमाग ख़राब है कि वो बहुत दूर कहीं गाड़ी खड़ी करे और चलें जी उधर जाके हम 8 बाज़ारों में कहीं जाके चाय पीते हैं या आइसक्रीम खाते हैं।
इसका मतलब आप 8 बाज़ारों का कारोबार बर्बाद कर देंगे, तो ये कोई खिदमत नहीं है कारोबारी बरादरी की या शहर की। तो इसीलिए ताजर रोते नज़र आ रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसको अब भी वक्त है, बहुत खूबसूरत तरीके से इसके बारे में कोई ऐसी जामे पॉलिसी बनाई जाए जिसमें कारोबार चलें, ना कि बंद हों। और कारोबार चलेंगे तो गवर्नमेंट को कुछ मिलेगा, कोई टैक्स मिलेगा, कोई रेवेन्यू आएगा, लोगों की जेबों में कुछ जाएगा, उनके चूल्हे जलेंगी तो गवर्नमेंट को कुछ मिलेगा, खुशहाली नज़र आएगी। जब वो नहीं होगा तो फिर आपको हर तरफ मायूसी नज़र आएगी। और फिर गवर्नमेंट ये गिला करती होती है कि लोग हमें वोट नहीं देते, लोग हमारे बारे में बातें नेगेटिव करते हैं। तो कैसे नहीं होंगी? जब उनके रोज़गार बंद होंगे, कारोबार बंद होंगे, उनके चूल्हे नहीं जलेंगे, ऐसी पॉलिसियाँ बनेंगी जिनकी वजह से उनकी दुकानें बंद होंगी, कारोबार चलने की बजाय बंद होने की तरफ जाएंगे। तो प्रोपेगेंडा करने की ज़रूरत नहीं, वो आज ख़ुद उनके मुंह से, उनके दिल से ही कुछ ख़ास किस्म की दुआएं निकलेंगी। शहर में 8 बाज़ारों के अंदर ब्यूटिफिकेशन पर तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो भी मौजूद हैं। इसके साथ साथ ऐसी राय भी हमने ली जिसमें शहर पूरे पर ना सिर्फ नज़र रखी जाती है बल्कि बताया जाता है कि क्या चीज़ें मुस्तक़बिल में फैसलाबाद के लिए अहम हो सकती हैं। 8 बाज़ारों में मौजूद ताजरों का ये कहना है कि पहले सहूलियात फराहम कर दी जाती, सबसे बेसिक सहूलियात पार्किंग की थी, उसके बाद अगर ब्यूटिफिकेशन होती तो कुछ वक्त के लिए तंगी बर्दाश्त की जा सकती थी। अब पहले 4 माह कंस्ट्रक्शन वर्क में मुश्किलात हों और उसके बाद पार्किंग का मसला। जबकि दूसरी जानिब ज़िला इंतज़ामिया का ये कहना है कि पार्किंग प्लाज़ों की तामीर जो है अगस्त के पहले हफ्ते में शुरू कर दी जाएगी और दोनों प्रोजेक्ट जो हैं जिनमें ब्यूटिफिकेशन का अमल और पार्किंग प्लाज़ों का अमल जो है ये रवां साल के इख्तिताम तक मुकम्मल हो जाएगा और शहरियों के मसाइल भी हल हो जाएंगे। प्रोग्राम बनाम सरकार से अपने होस्ट वकास अहमद बेग को इजाज़त दीजिए। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।